क्लास स्टूडेंट्स आज हम अपने ज्योग्राफी के चैप्टर मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज को के रिमेनिंग पेजेस की रीडिंग करेंगे और उनसे रिलेटेड लॉन्ग क्वेश्चंस करेंगे। स्टूडेंट्स इंशाअल्लाह ताला आज हम अपना ये चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। लेट्स मूव टू दी रीडिंग। पेज है 42 आपका। इसमें फर्स्ट देखें एक पिक्चर है पाकिस्तान स्टील मिल्स कराची। ये स्टील मिल जो कराची में है उसकी एक पिक्चर है और उसके अलावा ये इन्फो में देखें क्या लिखा हुआ है उन्होंने। इन 2006 मेजर रिजर्व्स ऑफ कॉपर एंड गोल्ड वर फाउंड इन रिकॉर्डेड इन द चावी रीजन ऑफ बलूचिस्तान। 2006 में कॉपर और गोल्ड के जो ज़खायर थे वो दरियाफ्त हुए हैं बलूचिस्तान के इलाके चावी के रीजन रिकॉर्डिक में। एंड द कॉपर रिजर्व्स येट टू बी माइंड। कॉपर रिजर्व्स को अभी उनकी माइनिंग होनी है। आर एस्टिमेटेड उनके बारे में अंदाज़ा है एज द 5th लार्जेस्ट इन दी वर्ल्ड कि ये दुनिया में 5वें बड़े कॉपर के ज़खायर होंगे। स्टूडेंट्स इस इन्फो में आपको 2-3 MCQs इसमें से आ सकते हैं। अब देखते हैं अगला टॉपिक हमारा क्या है। आयरन। हमने प्रीवियसली पढ़ा था कि आयरन इंडस्ट्री के लिए बेसिक नीड है। देयर आर अ नंबर ऑफ आयरन माइंस इन पाकिस्तान विद गुड रिजर्व्स बट द लाइक कोल मच ऑफ इट इज लो क्वालिटी। और पाकिस्तान में और एक आयरन की बहुत सी माइंस हैं और अच्छे रिजर्व हैं, लेकिन कोयले की तरह पाकिस्तान में जो आयरन पाया जाता है वो लो क्वालिटी आयरन है। सम हाई क्वालिटी आयरन हैज़ बीन डिस्कवर्ड इन दी फार पार्ट। कुछ अच्छी क्वालिटी का जो आयरन है वो दरियाफ्त हुआ है बहुत दूर शमाल में। स्टूडेंट्स उसके बाद नीचे आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने 2008 में पाकिस्तान का जो इंपोर्ट बजट था उसमें टोटल जो हमने स्टील बाहर के मुल्कों से ख़रीदा है उसका जो बजट था वो तकरीबन US डॉलर में 500 मिलियन है 2008 में। तो ये हमारे बजट का बहुत बड़ा जो हिस्सा होता है वो स्टील और आयरन खरीदने में खर्च होता है। उसके बाद देखें नॉन मेटालिक मिनरल्स। कुछ मिनरल्स ऐसे हैं जो मेटालिक हैं, कुछ नॉन मेटालिक हैं। ये देखें द हिल्स ऑफ सॉल्ट रेंज इन दी पंजाब हैव बीन डिस्पोजेस ऑफ सॉल्ट। पाकिस्तान में आपको पता है नमक की सबसे बड़ी कान है दुनिया में, ख्योड़ा माइन। नमक की सबसे बड़ी कान पाकिस्तान में है। तो वो कह रहा है कि यहाँ पर डिपॉजिट है पंजाब के सूबे में। और उसके अलावा वो कह रहा है नीचे आप देखें थर्ड लाइन में हाई क्वालिटी मार्बल मेनली इन दी खैबर पख्तूनख्वा। अच्छी क्वालिटी का जो मार्बल है जो बिल्डिंग वगैरह बनाने में इस्तेमाल होता है वो उसके अच्छे ज़खायर जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में हैं। उसके बाद नीचे देखें देयर आर लाइन नंबर आपकी 8 है, उसमें है देयर आर वास्ट अमाउंट्स ऑफ लाइमस्टोन की बहुत बड़ी अमाउंट है पाकिस्तान में विच इज़ यूज्ड फॉर बिल्डिंग एंड जो इमारत साजी में इस्तेमाल होता है। मोर इम्पोर्टेंटली फॉर मेकिंग सीमेंट के बनने में भी लाइमस्टोन यूज होता है। उसके बाद और हमारे पास डिपॉजिट किसके हैं, फायर क्ले के हैं, चाइना क्ले के हैं। जो पोट्री बर्तन साजी की सनत जो होती है, मिट्टी के बर्तन जो बनते हैं तो वो चाइना क्ले भी पाकिस्तान में मिलती है, फायर क्ले भी मिलती है। और उसके अलावा जिप्सम है विच इज़ यूज्ड इन मैनी इंडस्ट्रीज। जिप्सम के भी ज़खायर हैं जो बहुत सी इंडस्ट्रीज में यूज़ होते हैं। उसके बाद है देयर आर स्मॉल अमाउंट्स ऑफ वेरी हाई क्वालिटी प्रीशियस जेम्स। पाकिस्तान में कीमती पत्थर भी जो आला क्वालिटी के कीमती पत्थर होते हैं वो भी पाए जाते हैं। उनमें जैसे उनमें नाम लिखे हुए उन्होंने एमरल्ड है, रूबीज है, टोपैज है एंड टॉर्मोलाइन है। ये भी नॉर्दर्न एरियाज में शुमाली इलाका जात में पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स इसके अलावा है दीज आर यूज्ड इन दी लोकल। आपको पता है जेम्स जो होते हैं उनकी वो ज्वेलरी में यूज होते हैं और वो बड़े प्रीशियस होते हैं, कीमती होते हैं। तो ये भी पाकिस्तान के शुमाली सूबा जो जिसको आप खैबर पख्तूनख्वा बोलते हैं वहाँ पर पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। पेज नंबर आपका 43 है। इसमें इन्फो में देखें ये द वर्ल्ड फेमस कोहिनूर डायमंड वॉज फ्रॉम द गोलकोंडा माइंस ऑफ इन आंध्र प्रदेश। ये बहुत मशहूर है, ये सबको आपको पता होगा। ये जो कोहिनूर डायमंड है, कोहिनूर हीरा बहुत ही कीमती, इंतहाई कीमती हीरा है। और वो जो मिला था वो इंडिया का एक प्रोविंस है आंध्र प्रदेश,
وہاں پر گولکنڈہ مائنس میں سے وہ نکلا تھا، اور اس کے بارے میں بہت تاریخی واقعات بھی ہیں کہ کن کن بادشاہوں سے ہوتا وہ آج انگلینڈ میں ہے، اور انگلینڈ کے جو کنگ ہوتا ہے یا کوئن ہوتی ہے اس کے کراؤن میں وہ لگا ہوا ہے۔ منرلز فارم 70% آف انڈیاز ایکسپورٹ، انڈیا کے پاس منرلز کافی مقدار میں ہیں، اور انڈیا جو چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے، جو بیچتا ہے، اس کا 17% وہ منرلز ہیں۔ اسٹوڈنٹ یہ آپ کو اس میں انفو میں بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو ایز ایم سی کیو آ سکتی ہیں۔ انڈیا از دی ورلڈ لارجسٹ پروڈیوسر آف میکا، انڈیا میکا پروڈیوس کرنے کا دنیا کا سب سے بڑا کنٹری ہے۔ تو اسٹوڈنٹس میں 2-3 ایم سی کیوز آ رہے ہیں آپ کو، کہ ایک تو یہ کہ انڈیا کے جو منرلز ہیں وہ کتنے % منرلز ایکسپورٹ کرتا ہے، بیچتا ہے، 17% ہے اس کی ٹوٹل ایکسپورٹ کا۔ اور فیمس کوہ نور ڈائمنڈ کہاں سے ملا تھا؟ وہ آندھرا پردیش کا ایک وہاں پر گولکنڈہ مائنس میں سے ملا تھا۔ اور دنیا جو ہے میکا پروڈیوس کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا کنٹری کون سا ہے؟ وہ بھی انڈیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس اب ہم دیکھتے ہیں آگے اس میں کیا وہ کہہ رہا ہے۔ منرل ریسورسز آف ساؤتھ ایشیا، ساؤتھ ایشیا کے منرل ریسورسز کی پوزیشن کیا ہے دنیا میں؟ اس کے بعد وغیرہ انڈیا ہیز لارج کول ریزرو، انڈیا کے پاس کوئلے کے بڑے ذخائر ہیں۔ دا 4th لارجسٹ ان دی ورلڈ، دنیا میں 4تھے بڑے۔ اسٹوڈنٹ یہ بھی آپ کو ایز اے ایم سی کیو آ سکتا ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جائیں، انڈیا آلسو ہیز لیڈ، زنک، کوپر، باکسائٹ اینڈ میگنیشیم، سلور، گولڈ اینڈ پریشیس اینڈ سیمی پریشیس جیمز۔ اور انڈیا میں یہ تمام چیزیں، یہ تمام منرلز پائے جاتے ہیں، اور یہ اس میں گولڈ بھی ہے، سلور بھی ہے، قیمتی پتھر بھی ہیں، اور کچھ ایسے پتھر بھی ہیں جو کم قیمتی ہیں، وہ بھی انڈیا میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سیمی پریشیس اینڈ پریشیس جیم اسٹونز آر آلسو مائنڈ ان سری لنکا، سری لنکا میں بھی یہ پریشیس اور سیمی پریشیس جیم اسٹونز ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ سری لنکا میں جو ان پتھروں میں جو قیمتی جیم اسٹونز ہیں ان میں سفائرز ہیں، روبیز ہیں، ٹوپیز ہیں، گارنیٹس ہیں، مون اسٹونز ہیں، ٹرمولائنز ہیں اینڈ بیرل ہیں۔ تو یہ تمام جیمز جو ہیں یہ سری لنکا میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر وہ چارٹ شو کر رہا ہے، اس چارٹ میں دیکھیں کول کے ریزرو انڈیا میں بہت زیادہ ہیں، اس کے بعد پاکستان میں دیکھیں کم ہے اس سے، اور بنگلہ دیش میں ساؤتھ ایشین کنٹریز کا انہوں نے کمپیریزن کیا ہوا اس چارٹ میں، کول کا، آئرن اور کا، نیچرل گیس دیکھیں پاکستان میں زیادہ ہے انڈیا کے مقابلے میں، حالانکہ انڈیا کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، پاکستان کی پاپولیشن انڈیا سے بہت کم ہے، لیکن جو نیچرل گیس کے ریزروز ہیں وہ پاکستان میں زیادہ ہیں، اور دیکھیں بنگلہ دیش میں سب سے کم ہے۔ اس کے بعد دیکھیں آئل کا ہے، انڈیا میں بھی آئل کتنے بیرلز ہوتا ہے پروڈیوس، پاکستان میں بھی ہے، اس کے علاوہ یہ دیکھیں بنگلہ دیش میں بھی ہے۔ تو یہ ان تینوں ساؤتھ ایشین کنٹریز کا انہوں نے اس چارٹ میں کمپیریزن کیا ہوا ہے کہ کون کون سے نیچرل ریسورسز یہاں پر، منرلز یہاں پر کس کس مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس یہ کوشچن آنسر کی طرف چلتے ہیں۔ فرسٹ کوشچن نمبر 1، 2 اور 3 ہم نے کمپلیٹ کر لیے تھے، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس کے بلکہ ہم نے 4 بھی کر لیا تھا، 1 2 4 ہم نے کمپلیٹ کر لیے تھے، 5 کوشچن ہمارے سلیبس میں شامل نہیں ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں اس کا لاسٹ کوشچن 6 کس بارے میں ہے، فائنڈ آؤٹ وٹ میکا از اینڈ فار وٹ اٹ از یوزڈ۔ میکا کیا ہوتا ہے اور یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے، یہ ہمارا کوشچن نمبر 6 ہے۔ اسٹوڈنٹ اس کا آنسر دیکھتے ہیں، اس کا آنسر آپ دیکھیں۔ میکا از اے منرل، یہ بھی ایک منرل ہے، وچ کنٹینز سلیکون، جس میں سلیکون ہوتا ہے۔ میکا از ٹرانسلوسینٹ، ٹرانسلوسینٹ کا مطلب ہے جس میں سے آپ ٹرانسپیرنٹ کی طرح کا ہوتا ہے لیکن یہ بالکل کلیئر نہیں ہوتا۔ میکا از ٹرانسلوسینٹ، آپٹیکلی فلیٹ، کلر لیس، کلر نہیں ہوتا اس کا، فلیٹ ہوتا ہے، تھن شیٹس، باریک شیٹس ہوتی ہیں، الاسٹک اینڈ انکمپریسیبل۔ اس کے بعد نیچے آ جائیں، یوزز آف میکا، میکا کا یوز کہاں ہوتا ہے؟ اٹ از یوزڈ ان پینٹس ایز اے پگمنٹ ایکسٹینڈر اینڈ آلسو ہیلپس ٹو برائٹن دا ٹون آف کلرڈ پگمنٹس، کلر کو پرومیننٹ کرنے کے لیے اس میں یوز ہوتا ہے یہ پینٹس میں۔ اٹ از اے سپیریئر انسولیٹر، یہ بھی انسولیٹر ہے۔ اٹس
shiny and glittery appearance makes it ultimate for toothpaste and cosmetics की इंडस्ट्री में और टूथपेस्ट में इसकी ग्लिटरी और शाइनी अपीयरेंस की वजह से भी इसको यूज़ किया जाता है. इट कैन बी यूज एज एन इंसुलेटर इन होम अप्लायंसेस. घरेलू इस्तेमाल में भी इस्तेमाल होता है ये. उसके बाद है इट कैन ऑल्सो बी एडिड टू ग्रीस टू इंक्रीज इट्स ड्यूरेबिलिटी. ग्रीस में भी उसकी पायदारी को बढ़ाने के लिए, मजबूती को इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल होता है ये ग्रीस में. इट इज़ यूज्ड इन कॉस्मेटिक्स और ये मेकअप के सामान में भी इस्तेमाल होता है. तो स्टूडेंट्स ये आपका क्वेश्चन नंबर 6 है. इसको आपने राइट भी करना है और लर्न भी करना है. हमारा ये क्वेश्चन करने के साथ ही ज्योग्राफी का जो हमारा एक ही चैप्टर था सेकंड टर्म में वो कंप्लीट हो गया है. स्टूडेंट्स आपने अभी तक मैं आपको रिपीट कर देती हूँ कि अभी तक सेकंड टर्म में हमने हिस्ट्री के 2 और ज्योग्राफी का एक चैप्टर हमारे सिलेबस में शामिल था जो कि हमने तमाम कंप्लीट कर लिया है. आपने इनको तमाम अपने चीज़ों को चेक करना है कि आपकी कंप्लीट हैं और आपने अपने नोट्स रेडी रखने हैं और आपने लर्निंग भी साथ साथ करते जाना है. स्टूडेंट्स अल्लाह हाफिज़.